मेरा नाम बिल्लो है और मेरी उम्र इस वक्त 30 साल है। मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी। मैं अब अपनी ख्वाहिश को ज़्यादा देर तक दबा नहीं पा रही थी। फिर मैंने अपने ताया के साथ गलत ताल्लुक़ बनाया और अपनी ख्वाहिश ताया से पूरी करवाती थी। ताया की उम्र तो 60 साल थी, लेकिन वो मुझे मेरे शौहर से भी ज़्यादा सुकून देता था। मेरे ताया की शादी नहीं हुई थी। फिर मैंने अपने ताया के साथ ही। प्यारे दोस्तों, वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले आपसे गुजारिश है कि कहानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको मज़ीद ऐसी दिलचस्प और कहानियाँ देखने को मिलती रहें। मेरा नाम बिल्लो है और इस वक्त मेरी उम्र 35 साल है। आज से 9 साल पहले की एक सच्ची कहानी आपको सुनाऊंगी। वीडियो को मुकम्मल देखना। मैं अपने माँ बाप की बहुत लाडली और प्यारी बेटी थी। मेरे 2 भाई थे और वो मुझसे छोटे थे। मैं बचपन से ही बहुत प्यारी थी। ऐसा समझ लें कि मेरी पूरी बरादरी में मुझसे ज़्यादा खूबसूरत और कोई नहीं थी। मेरे अब्बू की एक स्टील मिल थी और कपड़े की फैक्ट्री थी। हम बहुत अमीर थे। दुनिया की तमाम तर सहूलियात हमारे घर में मुयस्सर थी। हमारा एक बहुत खूबसूरत बंगला, दुबई में भी हमारा कारोबार और पाकिस्तान में भी था। इसके अलावा दुबई में भी हमारा अच्छा खासा बिजनेस था। हमारे सब रिश्तेदार बहुत सेटल थे। मेरा बड़ा भाई मेरे मामू की बेटी सानिया के साथ बहुत प्यार करता था। वो एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे और वो शादी करना चाहते थे। मेरे भाई का अपना बिजनेस था, लेकिन मेरे भाई में एक बात बहुत गलत थी, जिसकी वजह से मेरे मामू ने मेरे भाई को रिश्ता देने से इनकार कर दिया। मेरे भाई की बहुत सी लड़कियों के साथ गलत ताल्लुकात थे और वो अय्याशी करता था, जिसकी वजह से मेरे मामू ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया। लेकिन वो सच्चा प्यार सानिया से ही करता था। जब मामू ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया तो मेरे भाई ने मामू से कहा कि मामू जी, मैं आज के बाद कोई भी गलत काम नहीं करूँगा, पर आप सानिया का रिश्ता मुझे दे दें। मामू ने कहा ठीक है, अगर तुम अपनी हरकत को दुरुस्त कर लेते हो तो मैं अपनी बेटी का रिश्ता दे दूँगा। मुझे पता है कि तुम और सानिया एक दूसरे को पसंद करते हो और हाँ, तुम मेरे भांजे हो। मुझे इससे बढ़कर और कोई रिश्ता नहीं हो सकता, इसलिए तुम अपनी तमाम करतूतों को सुधार लो। मेरे भाई ने अपने तमाम गलत काम छोड़ दिए। मेरे भाई की दुबई आने की वजह से सानिया ने मेरे भाई के साथ बेवफाई की और उसने किसी और बिजनेसमैन को अपने जाल में फंसा लिया और वो उसके साथ सेट हो गई। एक दिन भाई ने सानिया से बात की, सानिया, मैं अपनी तमाम गलत आदत छोड़ चुका हूँ। आप अपने अब्बू से कहो कि वो तुम्हारी शादी मेरे साथ कर दें। तो सानिया ने मेरे भाई को साफ इनकार कर दिया कि मैं अब तुमसे शादी नहीं करना चाहती। शायद हमारा साथ यहीं तक ही था। तुम अपना लाइफ पार्टनर ढूंढ लो। जब भाई ने ये बात सुनी तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। मेरे भाई ने पूरा 1 महीना खाना नहीं खाया था और बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गया था। हमारी सब फैमिली ने भाई को हौसला दिया और समझाया कि अगर तुम हौसला करो तो तुम्हें सानिया से भी अच्छी लड़कियां मिल सकती हैं। तुम सानिया को भूल जाओ। अगर वो वफादार होती तो वो तुम्हें छोड़कर किसी और के साथ प्यार ना करती। हमारी फैमिली की सब बातें भाई के जहन पर कुछ न कुछ असर करने लगी और भाई आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने लगा। फिर भाई ने एक चाइनीज़ लड़की के साथ फ्रेंडशिप की। वो लड़की मुसलमान और भाई ने उसके साथ शादी कर ली। मेरे दूसरे भाई की भी शादी हो चुकी थी। अब वो अपनी अपनी बीवियों के साथ बहुत ज़्यादा खुश थे। अब्बू ने उन दोनों को अपना अलहदा अलहदा बिजनेस बना दिया। वो दोनों भाई अपने बिजनेस में मसरूफ़ और अपनी ज़िंदगी खुशहाली से गुजार रहे थे। जब हम दुबई गए, उस वक्त मेरी उम्र तकरीबन 15 साल के करीब थी। तो मेरे अब्बू ने मुझे वहाँ पर एक एकेडमी में एडमिशन दिलवा दिया। मुझे पायलट बनने का बहुत शौक़ था। इसके लिए मैं पढ़ना चाहती थी। लेकिन जब मैं एकेडमी में शिफ्ट हुई तो वहाँ पर तरह तरह की लड़कियाँ होती थीं। कुछ लड़कियाँ तो ऐसी होती थीं कि वो अपने आशिकों को रात को अपने कमरे में बुलवा कर सारी सारी रात उनके साथ गुजारती थी। अगर एक लड़की का आशिक आता तो 4 लड़कियाँ उसके साथ पूरी रात गुजारती थी। लड़कियाँ अपनी ज़िंदगी बड़े मौज मस्ती से गुजार रही थीं। कुछ लड़कियाँ तो बीच में शराब नोशी, सिगरेट नोशी और कई सारे नशे करती थी। एक दिन मेरी एक दोस्त है मुझे सिगरेट पिला दी। उसके बाद मैं भी आहिस्ता आहिस्ता नशेई बन गई और मैं भी अपनी ज़िंदगी को उस एकेडमी की लड़कियों की तरह गुजारने लगी। मेरी एक दोस्त का आशिक उसे मिलने आया तो हम दोनों ही उस कमरे में थी। जब वो अपने काम को शुरू हुए तो उस लड़की के आशिक ने कहा कि मुझे इसके साथ भी ये काम करना है। तो मेरी दोस्त ने मुझसे कहा
تم بھی یہ کام کر لو۔ میں نے اپنی دوست سے کہا کہ دل تو میرا بہت کرتا ہے اس کام کو، لیکن میں نے کبھی یہ کام کیا نہیں، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ تو اس لڑکی کے عاشق نے کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، بلکہ آپ بہت زیادہ سکون حاصل کرو گی۔ میں اس لڑکی کے کہنے پر مان گئی اور میں نے وہ کام کروانا شروع کر دیا۔ ایک دفعہ تو مجھے بہت زیادہ تکلیف کا احساس ہوا، لیکن بعد میں مجھے کسی قسم کی کوئی مشکل پیش نہیں آتی تھی۔ میں ہر روز ان لڑکیوں کی طرح کبھی کوئی مرد اپنے پاس بلا لیتی تھی۔ اس کام سے اب دل ہی نہیں بھرتا تھا، کیونکہ میں جوان ہونے سے پہلے ہی اس کام پر لگ گئی تھی۔ میں تقریباً 4 سال اس اکیڈمی میں رہی۔ ان 4 سالوں میں نے اپنی زندگی کا کوئی غلط کام نہیں چھوڑا۔ میری حرکتوں کے بارے میں میرے امی اور ابو اور میرے بھائیوں کو پتہ چل چکا تھا، اس لیے انہوں نے میری پڑھائی ختم کروا دی اور مجھے گھر میں قید کر لیا۔ پھر انہوں نے میری شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے میری شادی ایک عربی شیخ کے ساتھ کر دی اور میری خوبصورتی دیکھ کر شیخ مجھ پر فدا ہو چکا تھا۔ اس شیخ نے میرے ابو سے کہا، آپ میری جلد سے جلد شادی کر دو۔ شیخ مجھ سے شادی کر کے اپنے گھر لے گیا۔ شیخ کا اپنا کاروبار تھا۔ عربی شیخ جوان بھی بہت زیادہ تھا، لیکن اس سے میری پیاس نہیں بجھ پائی تھی۔ مجبوری میں نے اپنی پیاس بجھانے کے لیے پھر اپنا پرانا کام شروع کر دیا۔ میں طرح طرح کے لڑکوں سے فون پر باتیں کرتی تھی اور ان سے ملاقات بھی کرتی تھی۔ اس بات کی خبر میرے شوہر کو بھی ہو گئی تھی۔ اس نے مجھے کافی دفعہ سمجھایا، لیکن میں کیا کرتی؟ میں اپنی ہوس کے ہاتھوں مجبور تھی، جس کی وجہ سے مجبوراً مجھے ملاقاتیں کرنی ہی پڑتی تھی۔ مجھے میرے شوہر کی کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ میں نے اپنے شوہر سے صاف صاف کہا تھا کہ تم میرے قابل نہیں ہو، اس لیے اگر تم مجھے اس طرح برداشت کر سکتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ تم مجھے طلاق دے دو۔ تو اس شخص نے مجھے طلاق دے دی اور مجھے میرے ابو کے گھر چھوڑ دیا۔ میری امی نے کہا کہ اتنا اچھا رشتہ ملا تھا، ساری زندگی سکون سے گزرنی تھی، تو تم کو کیا مسئلہ ہے؟ تو میں نے امی سے صاف صاف بات کی کہ وہ مجھے خوش نہیں کرتا تھا، اس لیے آپ مجھے بتائیں میں کیا کرتی۔ اب میں اپنے میکے آ گئی تھی، لیکن میرے کام وہی تھے، کیونکہ جو عادت انسان کو پڑ جاتی ہے اسے چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ میں اپنی عادت سے مجبور ہوتی تھی۔ میں سارا دن گھر سے غائب اور آدھی راتوں کو گھر لوٹتی تھی۔ میرے ابو نے مجھے سمجھایا کہ بیٹی یہ باتیں ٹھیک نہیں ہیں، میری برداشت کی حد ختم ہو رہی ہے، انسان بن جاؤ، اتنی دولت اتنا پیسہ ہے تمہارے پاس، لیکن تم پھر بھی ان غلط کاموں میں پڑی ہوئی ہو، ایسا کیوں کر رہی ہو؟ میں چپ ہو جاتی اور ان کی کسی بات کا مجھ پر کوئی اثر نہ ہوتا۔ آخر کار تنگ آ کر میرے ابو اور بھائیوں نے فیصلہ کیا کہ اب ببلی کو ہم گھر سے باہر نہیں جانے دیں گے۔ انہوں نے مجھے وارننگ دی کہ آج کے بعد اگر ہم نے تمہیں گھر سے باہر نکلنے دیکھ لیا تو تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ مجھے اپنی جان پیاری تھی، اس لیے اب میں گھر میں قید ہو کر بیٹھ گئی تھی، لیکن مجھے میری ہوس سکون نہیں لینے دیتی تھی۔ میرا ایک تایا تھا، وہ بھی ہمارے ساتھ ہی رہتا تھا، اس کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ ایک بار ان کے لیے ایک رشتہ آیا تو میرے تایا نے تھوڑا نخرہ کیا کہ نہیں، اس عورت کا قد تھوڑا چھوٹا ہے، میں اس سے شادی نہیں کروں گا۔ اس کے بعد تایا کے لیے کوئی رشتہ نہیں ملا اور وہ ابھی تک کنوارے ہی ہیں۔ ایک بار ان کی کار ایکسیڈنٹ ہوا، جس کی وجہ سے تایا کی ایک ٹانگ بری طرح سے ٹوٹ گئی اور ڈاکٹروں کو مجبوری میں تایا کی ٹانگ کاٹنی پڑی۔ اب میرا تایا ویل چیئر پر ہی رہتا تھا اور ہمارے گھر ہی ہوتا۔ میرے تایا کی عمر تو 65 سال تھی، لیکن ابھی تک وہ جوان نظر آتے تھے۔ پیسہ بھی انسان کو بوڑھا نہیں ہونے دیتا، ان کے پاس پیسے کی کوئی کمی نہیں تھی۔ ایک رات میں اپنے کمرے میں اپنی ہوس کے مارے انگڑائیاں لے رہی تھی تو میرا تایا ویل چیئر لے کر میرے کمرے میں آیا اور مجھ سے کہا، کیا بات ہے؟ میں نے تایا سے کہا، تایا میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میں کس اذیت سے گزر رہی ہوں۔ ایک جوان عورت کو اگر اس طرح گھر قید کر کے رکھ دیا جائے تو اس پر کیا گزرتی ہے۔ میرے بھی جذبات ہیں، میرے دل کی بھی کچھ خواہشیں ہیں جو میں گھر میں رہ کر پورا نہیں کر سکتی، جن کو پورا کرنے کے لیے مجھے اپنے گھر کی چوکھٹ سے باہر جانا پڑتا ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ میرے اوپر پابندی عائد ہے، اگر میں باہر نکلی تو وہ مجھے مار دیں گے۔ میرے تایا نے مجھ سے پوچھا، پہلے تم صاف صاف بتاؤ کہ کیا مسئلہ ہے، ہو سکتا ہے میں تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ جب تایا نے مدد کا نام لیا تو میں تھوڑا خوش ہوئی اور میں نے پھر اپنی پوری کہانی تایا کو سنائی کہ مجھے میری ہوس کہیں سکون نہیں لینے دیتی۔ آپ کا احسان ہوگا، آپ مجھے کسی طرح یہ اجازت لے دیں کہ میں ہفتے میں ایک دن گھر سے باہر چلی جایا کروں۔ تایا نے مجھ سے کہا کہ یہ تو میں نہیں کر سکتا، ایک بات ضرور کر سکتا ہوں اگر تم اعتراض نہ کرو تو۔ میں نے کہا، جی تایا جی، وہ کون سی بات ہے؟ میرے تایا نے کہا، میں تمہاری خواہش کو پورا کر سکتا ہوں۔ تو میں بہت حیران اور پریشان ہوئی۔
और मैंने ताया से कहा कि आप कैसी बातें कर रहे हैं। तो ताया ने कहा, देख लो कि तुम्हारे ऊपर क्या बीत रही है और तुम क्या काम कर रही हो। मैं सब जानता हूँ, लेकिन मैं भी आज तक किसी औरत के पास नहीं गया। मेरे दिल में भी बहुत ज़्यादा अरमान हैं, मेरे भी जज्बात उभरते हैं। खैर, मैंने ताया से कहा कि आप अभी जाएं, मैं आपकी बात पर सोचती हूँ, सुबह आपको बताऊंगी। सुबह हुई, ताया फिर मेरे कमरे में आ गए और मुझसे पूछा, बबली बताओ तुमने क्या फैसला किया है। मैंने अपने ताया से ये बात की कि हमारे घर में किसी को पता चल गया तो क्या बनेगा। ताया ने कहा, बबली तुम्हें पता है तुम्हारी अम्मी और अब्बू सुबह दोनों काम पर चले जाते हैं और रात 10 बजे घर लौटते हैं। हम दोनों के अलावा इस घर में और कौन है जो हमारी शिकायत हमारे घर वालों को लगाएगा। जब मैंने ताया की ये बात सुनी तो मुझे भी ये बात कुछ अच्छी लगी। फिर मैंने कहा, ताया जी बात तो आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन आपकी उम्र 65 साल हो चुकी है, क्या आप इस काबिल हैं कि आप ये काम कर सकें। तो मेरे ताया ने कहा कि आप मुझे एक मौका देकर आजमा लो। मैंने ताया से कहा कि ताया आप बहुत बूढ़े हो चुके हैं, मैंने पता नहीं कितने कितने जवान लड़कों को आजमाया है, वो मुझे खुश नहीं कर पाते। और आपको पता है कि मेरी शादी भी एक अरबी शेख के साथ हुई थी और अरबी शेख कितने ताकतवर होते हैं, वो भी मुझे खुश नहीं कर पाया था। मेरे ताया ने कहा कि तुम सबको छोड़ो, बस एक बार मुझे मौका दो, आजमाओ, उसके बाद तुम्हारा जो भी फैसला होगा मुझे मंजूर है। हम दोनों ही घर में अकेले थे। मैंने ताया से कहा कि ठीक है, जैसे आप खुश मैं भी खुश। ये बात सुनते ही मेरा ताया मुझ पर जानवरों की तरह टूट पड़ा। इतना प्यार किया कि मैं तो मरने ही वाली थी। सच में मुझे ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा मर्द नहीं मिला था जो मेरे ताया के मुकाबले में हो। मेरे ताया ने मेरी तमाम ख्वाहिशों को 1 घंटे के अंदर अंदर पूरा कर दिया, लेकिन ताया अभी तक ठंडा नहीं हो रहा था। मैंने ताया से कहा कि ये काम हमने रोज़ करना है, इसलिए आज आप मेरी जान छोड़ दें, कल फिर सही। अगली सुबह जब मेरी अम्मी और अब्बू काम पर गए तो ताया मेरे कमरे में आ गया और हम अपने काम पर लग। अब मुझे किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं थी। मैं खुद ही घर से बाहर नहीं निकलना चाहती थी। अगर कभी कभार हमारी फैमिली मुझे कहती आओ बाहर घूमने फिरने चलें, तो मैं उन्हें इनकार कर देती और उनसे कह देती कि अब मेरा बिल्कुल भी बाहर जाने को जी नहीं चाहता, क्योंकि उन लोगों को क्या पता था कि हमारा सारा निज़ाम तो घर में चल रहा है। हमारा ये सिलसिला कार 4 माह तक खूब चलता रहा। एक दिन मेरे ताया ने मुझसे कहा कि पहले कि बबली तुम मुझसे शादी कर लो, हम वापस चले जाते हैं, वहाँ पर हम किसी अनजान जगह पर चले जाएंगे जहाँ पर हमें कोई भी नहीं जानता होगा। मैंने ताया से कहा कि हमें इतने फसाद डालने की क्या ज़रूरत है, जो काम हमने शादी करने के बाद करना है वो बगैर शादी के ही चल रहा है, तो इतनी मुश्किलात उठाने का क्या फ़ायदा। लेकिन मैं एक बात से बहुत ज़्यादा परेशान थी कि 65 साल की उम्र में भी वो बिल्कुल जवान थे।